अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मुझे इंतहाई अफसोस है कि आज फिर रमज़ान मुबारक का इतना अहम दिन है, और इतने अहम दिनों में जो दिन हज़रत मौला कायनात शेर खुदा करमल्लाहु वजहुल करीम के शहादत के हैं, तो खुदारा आप किस चक्कर में हैं? आपको इंसानियत को किस डगर पर आप लेकर जाएंगे? क्यों आप तसव्वुफ को मजाक बना रहे हैं? क्यों आप खानकाहों को मजाक बना रहे हैं? क्यों आप एक इंसान को मजाक बना रहे हैं? हम जिस चीज को आपके लिए उजागर करते हैं या उम्मत मुस्लिमा के सामने अपनी बात को रखते हैं, यकीनन आपके बहुत से ऐसे चेले हैं, जैसे आप कहते हैं कि हक खतीब हुसैन अली बादशाह के ये चेले हैं। मैं कहता हूं आपके बहुत से चेले हैं। चेले तो आपने रखे हुए हैं जिनकी तरबियत ये है कि वो गालियां निकालते हैं, जिनकी तरबियत ये है कि वो जुबान दराजी करते हैं, जिनकी तरबियत ये है कि वो कुरान से दूर हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान से दूर हैं, सरकार की सुन्नत से दूर हैं, नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के तरीक़ाकार से दूर हैं। चेले तो वो हैं असल। आपने किस इंसान की हतक नहीं की? किस इंसान को जलील करने के किस डगर पर आप पहुंच चुके हैं? आप उतनी देर हाथ नहीं मान सकते। हमें पता है कि जितनी देर आप ये समझ ना लें कि बंदा कोई दुनिया से रुखसत हो गया है, या कोई बंदा जलालत की इंतहा को पहुंच चुका है, अल्लाह की इज्जत की कसम, ये सब पैसे का चक्कर है, ये सब माल का चक्कर है, ये सब जायदादों का चक्कर है, ये कुछ भी नहीं है। आपको मालूम है कि इससे बेहतर आपका काम आज से पहले नहीं चला। आप बार बार कह रहे हैं, ये आज के बयान में आपने कहा है कि आप हिम्मत करें, आप छोड़े मत। मुझे अल्लाह की इज्जत की कसम है, तसव्वुफ का इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, वलायत को इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, कील निकले या ना निकले, इससे वलायत को कोई फर्क नहीं। और जो ये सिर्फ ये देखने के लिए वहां जाते हैं कि यहां से कील निकलते हैं कि नहीं निकलते, तो ये इम्तिहानात तो लेने के लिए जाते हैं, ये फैज हासिल नहीं कर सकते। फैज जारी रहेगा, अल्लाह के बंदों का फैज जारी रहेगा। और रहा मेकअप का सामान, रहा लिपस्टिक का, ये जितने मामलात हैं, और ये जरूरियात हो सकती हैं, ये कोई हराम काम नहीं है। आप भी करते हैं, आपने थोड़ा काम नहीं किया, आपने बहुत काम किया है। और ये तो आप वो शैतानियत का काम कर रहे हैं कि कोई बंदा अगर कुरान पाक पढ़ रहा है, आप कहते हैं ठीक नहीं पढ़ रहा, तो सही तो आप भी नहीं पढ़ते, सही तो आप पढ़ भी नहीं सकते। आपने चेले रखे हुए हैं जिनकी तरबियत यह है, कुरान चलो पढ़ते तो है ना, आप तो गालियां निकालते हैं। आप तो एक इंसान का नाम इतनी बार बिगाड़ चुके हैं, आपने हिसाब कैसे देना है? आप खुद जज बन चुके हैं, आप खुद ही वकील बन चुके हैं, आपने सारे फैसले खुद ही कर लिए हैं। भाई अल्लाह रब्बुल आलमीन पर जो फैसले होंगे आप अंदाजा नहीं कर सकते। रसूलुल्लाह ने तो किसी इंसान के दिल को जख्मी करना मना किया है। आप तो लोगों के जहनों को खराब कर रहे हैं। ये सारी नौजवान नस्ल आपने खराब कर दी है, और आप कहते हैं लूटते हैं। अल्लाह की इज्जत की कसम है, जिस अंदाज के साथ आप जा रहे हैं, आप लोगों को, ये नौजवान नस्ल को दीन से बहुत दूर लेकर जाएंगे, इसमें कोई शक नहीं है। तसव्वुफ ऐसा है, और हमारे बुजुर्गान दीन ऐसे हैं जिनकी वजह से बर्रे सगीर में दीन इस्लाम, पाक व हिंद में दीन इस्लाम का झंडा लहराया गया है। हम उसी बात पर कायम हैं कि हम उनको मानते हैं इस वजह से कि वो खत्म नबूवत का नारा लगाते। आपने उस दिन से कितनी बार खत्म नबूवत का नारा लगाया? आपको तौफीक नहीं होगी, ये बड़ा लंबा चौड़ा सिस्टम है, और आपको तौफीक हो भी नहीं सकती। ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नारा है, हम तो इस नारे के पाबंद हैं। हमारे लिए तो हक खतीब हुसैन अली बादशाह कुछ भी ना करें,
وہ صرف ایک بات کرتے رہیں، تاجدار ختم نبوت، ہم ان پر قربان۔ آپ نے اپنے چیلوں کو جو تربیت دے رکھی ہے، اپنے چیلوں کو جو آپ نے نظام سکھا رکھا ہے، یہ آئے دن یہ سارا کھاتا آپ کے نامہ اعمال میں جائے گا۔ صحیح طریقہ کار بھی ہو سکتے ہیں، صحیح ایک رستہ بھی ہو سکتا تھا، اگر آپ اصلاح کے طور پر اگر کچھ کرتے تو بیشتر علماء کرام ہیں جو ان کو کہہ رہے ہیں، اور ہم بھی بار بار یہ التجا کر رہے ہیں کہ آپ کو ان چیزوں کی کوئی ضرورت نہیں ہے، آپ اس چیز کے محتاج ہی نہیں ہیں۔ جو اللہ والے ایک پھونک مارتے ہیں، یہ پھونک بھی دور کی بات ہے، نگاہ ہی بہت ہوتی ہے، نگاہ ولی میں وہ تاثیر دیکھی، بدلتی ہزاروں کی تقدیر دیکھی۔ اللہ کا ولی جب نگاہ کرتا ہے تو آپ تو یہ سمجھتے ہیں کہ جس کا اعلان ہم کریں گے اللہ کا ولی وہ ہو سکتا ہے، جس کا اعلان ہم نہ کریں وہ کوئی ولی نہیں ہے۔ آپ شیطان کہتے ہیں، آپ کیا کہتے ہیں، آپ کو اللہ رب العالمین سے بھی ڈرنا چاہیے۔ ایک انسان کو جو ہے اتنی حقارت کی نظر سے نہ دیکھیں۔ آپ کو کس نے کہا ہے کہ انسان سے نفرت کی جاتی ہے؟ گناہ سے نفرت کی جاتی ہے، گناہگار سے نہیں کی جاتی۔ آپ نے دنیا میں جو چیزیں اجاگر کر دی ہیں اور جو کر رہے ہیں، انشاءاللہ تبارک و تعالی آپ دیکھیں گے کہ یہ سارا وبال آپ ہی کے گلے میں پڑے گا۔ اور یہ جو دنیا میں یہ کرتا درتا آپ جو کام کر رہے، آپ تو ہاتھوں کا مذاق اڑا رہے تھے۔ خدا کے خوف سے ڈرنا چاہیے آپ کو۔ یہ تو ایک بیماری ہوتی ہے، ہاتھوں کا کانپنا۔ آپ سمجھتے ہیں اقرار سے ڈر گئے ہیں کہ اقرار کوئی اللہ معاف فرمائے، آپ کو فرشتے ہیں جس سے لوگوں نے ڈرنا ہے، یا آپ کیا ثابت کرنا چاہتے ہیں؟ انسان تو وہ ہے جو عاجز ہوتا ہے، انسان تو وہ ہوتا ہے جو سر جھکا کر چلتا ہے، انسان تو وہ ہوتا ہے جو لوگوں کی اچھی تربیت کرتا ہے۔ آپ تو تربیت کو خراب کر رہے ہیں، آپ تو لوگوں کو اکڑ سکھا رہے ہیں، آپ تو لوگوں کو غرور اور تکبر سکھا رہے ہیں۔ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے زبان کی جو یہ مانگا تھا، اس کی فرمایا تھا کہ زبان کی جو تیر ہے، زبان کے جو الفاظ نکلتے ہیں لوگوں کے دلوں کو چھلنی کر دیتے ہیں۔ آپ نے تو اس چیز میں نہیں سوچا، آپ تو تیر پر تیر چلا رہے ہیں، زبان کے تیر جس کے زخم زندگی بھر نہیں بڑھتے۔ اس کا آپ کو جواب دینا پڑے گا۔ صحیح الفاظ کے ساتھ بھی اصلاح ہو سکتی ہے۔ آپ خبیث کہتے ہیں، آپ لعین کہتے ہیں، آپ شیطان کہتے ہیں، نعوذ باللہ، یہ انسان پر تو آپ بول نہیں سکتے۔ اس کا بھی کسی عالم کو پوچھ کر دیکھیے کہ یہ لفظ میں استعمال کر رہا ہوں کسی انسان کے لیے، یہ کیسا ہے؟ آپ اس کا حساب ضرور دیں گے۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے جو خانقاہی نظام کو جو تڑپ رکھتے ہیں، خانقاہی نظام کی، ہم خانقاہی نظام کی تڑپ رکھتے ہیں، اللہ رب العالمین کی ہاں اگر عزت لکھی جا چکی ہے تو آپ جو کچھ مرضی کر لیں، آپ سے کچھ نہیں ہو پائے گا۔ اگر کوئی آزمائش کے دن ہے، اگر کوئی پریشانیوں کے دن ہے تو یہ گزر جائیں گے۔ یہ ہمیشہ رہنے والے کوئی کام نہیں ہوتے، اور یہ عزتیں، یہ ذلتیں، یہ سب اللہ رب العالمین کے ہاتھ میں ہے۔ آپ اس موضوع پر بھی سوچئے، آپ اس لہجے پر بھی ایک بار اپنے لہجے پر بھی غور کر کے دیکھیے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو عمل کی توفیق عنایت فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔